लंबी चौड़ी रिवायत लिखी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पता है कि जब मजदूर मजदूरी मुकम्मल कर लेता है तो फिर मालिक उसको इनाम देता है। तो ये रात जो है ना, इसको लैलतुल जायजा कहते हैं कि ये इनामात तकसीम करने की रात है। तो इसलिए ये इनाम लो। और सुबह अल्लाह ताला फरिश्तों को चौकों में खड़ा कर देता है, वो ऐलान करते हैं कि लोगों आओ अपने मालिक की तरफ, बख्शे जाओगे। जाते हैं, फिर बख्शे जाते हैं। ये सारी बात झूठी है, मौजू रिवायत है, मनकर्त कहानी है, कोई लैलतुल जायजा नहीं। और जो एक रिवायत ये है, जो हमारे भी रिसाले में एक ने लिख दी है कि कुछ रातें ऐसी हैं जिनमें अगर जागा जाए, बात की जाए, तो जिस दिन सबके दिल मुर्दा हो जाएंगे, ऐसे बंदे का दिल नहीं मरेगा, उसमें लैलतुल फितर भी है। ये भी बिल्कुल ज़ईफ और कमजोर रिवायतें हैं। अगर कोई तहज्जुद और नफल वगैरह हमेशा पढ़ता तो बेशक पढ़े, कोई अलहदा नमाज नहीं। नबील भाई, इस रात में सुबह उठकर आदमी नहाए, खुशबू लगाए, अच्छे कपड़े पहने, अल्लाह अकबर कहता हुआ ईदगाह को जाए, वो सुन्नत है। रात के लिए कोई बात दीन में नहीं आई, कोई सही हदीस। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ये क्लैरिफाई कर दी। दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह को दुआ में याद रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया। खैर से रखिएगा। लंदन से पूछ मौलाना, शवाल के रोजों की अहमियत के बारे में एक बहन ने सवाल किया है कि उसकी क्या अहमियत है जी दीन इस्लाम में। अब अहमियत इससे बढ़कर क्या होगी कि थोड़ी मेहनत पर इतना अजर कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो रमजान शरीफ के रोजे रखे और उसके बाद शव्वाल में 6 रोजे रख ले तो अल्लाह ताला उसको पूरे साल के रोजों का सवाब देता। वैसे तो 360 या 55 दिन कैसे हम रख जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। हैदराबाद से जनाब दोबारा जी, कोई बात नहीं, पूछिए जी। वो अपना वितर के बाद जो 2 रकात बैठ के पढ़ी जाती है, हमारे यहाँ अक्सर जो है वो बैठ के ही पढ़ते हैं। बैठ कर ही पढ़नी चाहिए, बैठ के ही पढ़नी है। हाँ। चलो, बाज़ उलमा कहते हैं कि वो जो है अपना ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा था और जो बैठ के नमाज पढ़ी जाएगी उसका आधा सवाब है। नहीं, ये बात उनकी दुरुस्त नहीं। वो ठीक है कि रसूल करीम अलैहि सलाम ने यही बात फरमाई कि नफर अगर बैठ कर पढ़ोगे आधा सवाब। लोगों ने आपको देखा तो आपने फरमाया तुम मुझको अपने पर क्यास ना करो, मेरी बैठ कर भी उस पर पूरा अजर में। वो तो जाहिर बात, मगर ये 2 रखते जो है ना, ये अलग है। ये कभी भी आपने खड़े होकर नहीं पढ़ी। बाकी नमाजें जैसे पढ़े खड़े होकर पढ़ते, कभी कभी बैठकर पढ़ दी बताने के लिए, कभी करते भी खड़े होकर पढ़ देते, कभी बैठकर भी पढ़, पता तो चल जाता उम्मत को कि दोनों जायज हैं। सारी उम्र आपने जब भी ये पढ़ियां रखते हैं बैठ कर पढ़ी, बैठ के पढ़ी, बैठ के पढ़ी। इसलिए ना हम बैठकर आपकी इत्तिबा में पढ़ेंगे कि रसूलुल्लाह बैठे थे इसलिए हम बैठ रहे हैं, तो यकीनन मेरे भाई हमें ना खड़े होने से ज्यादा सवाब मिलेगा। अच्छा, दूसरा ये पूछना था कि इसमें जो है वो ये कहते हैं कि अपना इसको जो है वो वितर के बाद जो है वो कोई नमाज नहीं होती, तो उस एतबार से भी फिर वो कहते हैं कि ये खासा था अल्लाह के। नहीं, खासा कोई नहीं कहना चाहिए। अच्छा। ये बात जो इमाम इब्ने क़य्यिम और इब्ने तैमिया ने कही, वो इन दोस्तों को याद करनी चाहिए। एक तो आपने जब पढ़ दिया और आपके सहाबा में ने भी ऐसा किया। मसलन अबू दाऊद शरीफ में आता कि हजरत तल्क़ इब्न अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक महल्ले में गए, लोगों ने कहा आप साहबी रसूल हमें इमामत करा दें, तो उन्होंने ये जो है ना नमाज तरावी ये पढ़ाई, वितर भी पढ़ाई। बाद में अपने महल्ले में गए तो लोगों ने शौक जाहिर किया कि आप हमें भी पढ़ाएं। उन्होंने फिर उनको वो रखते पढ़ाई, मगर जब वितर का वक्त आया तो उन्होंने कहा भाई ला वितराने फी लैला, एक रात में 2 वितर नहीं हजूर ने कहा होते, इसलिए वितर कोई और पढ़ा दे, नफर मैंने पढ़ा दिया। यानी 20 नफर उन्होंने बाद में पढ़े, तो ये बात नहीं। वो सिर्फ आपने फरमाया जो तहज्जुद पढ़ते हैं, अब भी कई लोग सवाल करते हैं कि उठते ही पहले वितर पढ़ लें, बाद में उन्हें समझाया जाता है कि नहीं, अपनी रात की नमाज जो है उसमें वितर आखिर में रखो। ये नहीं कि उसके बाद नफली कोई नहीं, सिर्फ ये था कि पढ़ने का तरीका ये है कि नफल जितने तहज्जुद के पढ़ने वो पहले पढ़ो, वितर ले जाओ आखिर में। उसके बाद जो 2 रखते हैं वो वितर का ही हिस्सा। जैसे इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने बड़ी प्यारी बात कही कि जो मगरिब की नमाज है इसको भी अहादीस में वितरुन नहार का कि ये दिन के वितर है। फजर से नमाजें शुरू होती हैं, रखने बनती जाती है, मगरिब की 3 शामिल हो जाती हैं तो सारी रखते ताक बन जाती है। फिर रात की नमाज शुरू होती, वो भी जब हम वितर पढ़ते हैं तो ताक बन जाती है, दोपहर तकसीम नहीं। तो जैसे मगरिब की नमाज के साथ वितरों के 2 सुन्नतें हैं ना, इसी तरह इन 3 वितरों के साथ उसकी 2 सुन्नतें हैं। ये अलग नहीं, जैसे कोई कहे मगरिब पढ़ो तो मगरिब में यही आ गया कि 3 फर्ज ही पढ़ो, 2 उसके साथ सुनते। ये वितर का हिस्सा है, ये ज़ादुल नमाज में पढ़ना चाहिए कि ये कोई अलग नमाज नहीं। खुद जिस तरह दिन के वितरों के साथ 2 रखते हैं, रात के वितरों के साथ भी ये 2 रखते हैं। बिल्कुल, और बिल्कुल जो शाम को पढ़ लेते हैं वितर, उन्हें तो जरूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि आपने फरमाया सुबह को उठना कोई आसान बात नहीं है, बड़ा मुश्किल मरला।
اس لیے جو دو یہ بیٹھ کر پڑھ لے گا اس کو تہجد کا ثواب مل جائے گا. اچھا یہ سنتیں جو ہیں جی ان کو 4 ایک سلام سے پھیرا جا پڑھا جا سکتا ہے؟ اب پڑھا تو جا سکتا مگر صحیح طریقہ جو حدیث پاک میں اور جس کا حضرت سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ممبر پر اعلان کیا کہ صلاۃ اللیل والنہار مثنا مثنا، رات اور دن میں جب نماز شروع کرو. کوئی روایت صرف صلاۃ اللیل کے ساتھ بھی آتی ہے؟ نہیں والنہار بھی آ گیا. سلسلہ الاحادیث سیاح جو ہے نا علامہ ربانی صاحب نے کسر نکال دی کہ والنہار بھی صحیح. اور یہ حضرت عمر رضی کا فرمان تو بالکل موطا میں صحیح ہے نا کہ ممبر پر اعلان کیا اور کسی نے اعتراض نہیں کیا. تو یہ جو کہتے ہیں کہ 4 ایک ساتھ پڑھی جا سکتی ہے تو اس کی دلیل پھر کیا ہے؟ نہیں وہ دیتے ہیں کہ آپ نے زور سے پہلے 4 رکعتیں پڑھی ان میں سلام نہیں کیا مگر وہ ثابت نہیں ہوتی، ضعیف ہیں روایتیں. اچھا بہت شکریہ آپ کا صاحب، بہت خوشی ہوئی. اللہ خیر. صلاۃ التسبیح کے متعلق اگر ٹائم ہو تو یہ کل بتائیں گے. کل ہوں وقت دوسرے ساتھیوں کو بھی ٹھیک ہے، جزاک اللہ. اللہ خیر سے رکھے. مولانا وہ عید کے حوالے سے ایک سوال رہ گیا تھا، شوال کی بات چل پڑی، تو عید کی نماز کی 7 یا 4 تکبیرات کی کیا حکمت ہے؟ کال لیں گے پہلے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں میوری سے بات کر رہا ہوں. بلال جی. جی بلال بھائی کیا پوچھیں گے آپ؟ ہاں جی میرا سوال یہ ہے مولانا صاحب سے کہ عموماً ہماری حنفی مسجدوں میں ایک نماز کے بعد سلام پھیرنے کے بعد اجتماعی طور پہ کئیوں میں اونچی آواز میں کئیوں میں خاموشی کے ساتھ اجتماعی طور پہ دعا مانگی جاتی ہے ہاتھ اٹھا کر. اور ہمارے اہل حدیث مسلک کے جو لوگ ہیں وہ لوگ سلام پھیرنے کے بعد ذکر اذکار کرتے ہیں تو کچھ اٹھ کے نوافل پڑھنے لگ جاتے ہیں، جسے دعا مانگنی ہوتی ہے وہ بعدیں مانگ لیتا ہے. طریقہ کیا ہے؟ بلال بھائی خلاصہ یہ ہے کہ اب بہت بڑے دیوبندی عالم تھے، یہ ضرب مومن وغیرہ ان کی نگرانی میں نکلتے تھے. طالبان بھی ان کے ہی شاگرد تھے. مولانا رشید احمد رجحانوی کراچی میں بہت بڑا دارالعلوم ان کا، انہوں نے اب اس پر کتاب لکھ دی ہے جس میں انہوں نے کہا یار تھوڑا بہت جب میں نے کہا تھا نا کہ دعا مانگ رہی ہے کہ میری توبہ، مجھے یقین ہو گیا کہ یہ بالکل بدعت ہے، اجماع امت کے خلاف ہے، رسول اللہ اور صحابہ نے کبھی نہیں کی. اس لیے بات تو یہی صحیح ہے کہ کسی کا دل ویسے دعا کرنے کو چاہے تو جب جی چاہے ہاتھ اٹھا کر مانگ لے. مگر یہ نماز کا جو حصہ بنا ہوا ہے نا کہ نماز کے بعد کرتے ہیں، یہ تو آپ کی اتنی عمر گزری ہے ایک حدیث بھی نہیں ملی کہ حضور نے کبھی ہاتھ اٹھا کر یہ دعا کی. اجتماعی تو کچھ تنہا بھی نہیں کی. اس لیے انہوں نے کتاب لکھ لی اس پر انہیں دنوں دیوبندی عالم نے. کتاب کا نام؟ ہاں وہ دادیا سے ملتی ہے، نام میرے ذہن میں نہیں تھا، پڑھ لی میں نے. چلے کل کال کیجیے گا، ہم آپ کو کتاب کا نام بتا دیں. یہ دعا نہیں ثابت، اکیلا کو کبھی کرنا چاہتا تو کر ذکر اذکار کرے. جی جی کل کال کر لیجیے، کتاب کا نام بھی بتا دیں. ہاں نام بتا دیں. چلو ٹھیک ہے، مہربانی. جی یہ عید کی نماز کی تکبیرات جو ہیں اس کی کیا حکمت ہے؟ 7 یا 4 تکبیر تحریمہ کے بعد جو تکبیرات کی جاتی ہیں. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ دونوں طریقے جو ہے نا کہ 3 تکبیریں کہی جائیں، پہلی میں قرات سے پہلے اور دوسری میں قرات سے پہلے، جیسے یہ ہمارے حنفی بھائی کرتے ہیں، یہ بھی صحیح ثابت ہے. بالکل یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ سنت نہیں، یہ بھی سنت سے ثابت ہے. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ اور کئی لوگوں نے، ابن مسعود اور بہت لوگوں نے یہ پڑھی ہے. آسمان جیسی نا روشن دلیلیں ہیں اس کی. اس لیے یہ بھی اگر ہم پڑھ لیں کبھی تو کوئی اہل حدیثی سے نہیں نکل جائیں گے، یہ بھی سنت ہے. اور 7 اور 5 کہیں گے تو وہ بھی ثابت ہے. اس کو یہ ترجیح ہے کہ اس کی روایتیں زیادہ. اور دوسرا عمل الحرمین حق و ارجح، جیسے شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں نا مکے مدینے میں جو ہوتا چلا آیا نا وہ زیادہ معتبر ہے، کیونکہ وہاں حضرت ابو ہریرہ نے نماز مدینہ شریف میں پڑھائی 7-5 کے ساتھ، درست دونوں ہیں. 3 والوں کے ساتھ آپ پڑھیں وہ بھی صحیح نماز ہے، 7 اور 5 پڑھیں اور وہ دونوں قرات سے پہلے وہ بھی ٹھیک ہے. اس کی حکمت کیا ہے؟ اور یہ مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح پڑھیں کہ دونوں رکعتوں میں جیسے قنوت بعد میں ہے وہ دونوں رکعتوں میں بجائے پہلے کے 5 اور 4، پہلی میں 5 دوسری میں 4 اور رکوع سے پہلے قرات کے بعد. یہ تینوں طریقے بالکل صحیح. 7-5 دونوں قرات سے پہلے، ایک قرات سے پہلے 3 دوسری میں بعد، اور 5 اور 4 اور دونوں ہی رکوع کے متصل. ان میں سے کوئی غلط نہیں. غلط نہیں کہنا، امت کو ٹکڑے کرتے ہیں لوگ. باقی حکمت جو ہے، حکمت بالکل واضح. آپ دیکھتے ہیں کہ عید کا دن ہمارا جشن کا دن ہے، اچھے کپڑے، خوشبو، کھیل کود کی حضور نے اجازت دی ہے، ایسی نہیں خشکی. لوگ جو ہے نا ان کو چھٹی دی کہ حبشی جو تھے ان کے پاس ہتھیار ہوتے، گتکے ہوتے، وہ کھیلتے. اور